बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। यूएनएचसीआर की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर एक प्रेशर अब दिया जा रहा है और एक आर्ग्यूमेंट सामने आई है कि अफ़गान रेफ्यूजीज़ के हवाले से क्या किया जाएगा और उनकी जो पाकिस्तान से मुतालबात हैं अफ़गान रेफ्यूजीज़ को लेकर, उसके हवाले से आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुज़ारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मज़ीद वीडियोस है वो बर वक़्त आप तक पहुँच सके। इस्लामाबाद में जो अफ़गान मुहाजिरीन मुकीम थे और गुज़िश्ता 3 महीने से उन्होंने इस्लामाबाद के एक पार्क में, अर्जेंटीना पार्क में उन्होंने एक अफ़गान बस्ती कायम कर रखी थी फॉर सिक्योरिटी रीज़न्स, क्योंकि पाकिस्तान में जो इंटरनल सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल थी वो अब सबके सामने है, हमारे सामने है कि किस तरीके से सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल ख़राब हो रही थी और उसके पीछे जो भी दहशतगर्द थी उनका ताल्लुक जो दहशतगर्द थे उनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान से था। और बैक पे उनको किस तरीके से तमाम तर चीज़ें उनको गाइड की जाती थी। तो उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के इंतज़ामात को सख्त किया गया है, तो उसी के पेश नज़र जो अर्जेंटीना पार्क में मुकीम अफ़गान मुहाजिरीन जो कि 3 महीने से ज़ायद का अरसा उनको गुज़र चुका था कि वो वहाँ पर बैठे हुए थे, उनके खिलाफ क्रैकडाउन के बाद उनको यहाँ से जो पुराना हाजी कैंप जहाँ पे ट्रांज़िट कैंप बनाया गया है, वहाँ पर मुंतकिल किया गया था। और ये तमाम वो अफ़गान मुहाजिरीन हैं जो कि गुज़िश्ता रोज़ की वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि ये तमाम वो अफ़गान मुहाजिरीन हैं जिन्होंने एक तो ये यूएनएचसीआर के अंडर रजिस्टर्ड हैं, यूएनएचसीआर के अंडर असिस्टेड जो अफ़गान रेफ्यूजीज़ हैं जिनके पास प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड है, या ये वो अफ़गान मुहाजिरीन थे जो असाइलम सीकर्स थे और जो वीज़ा के ऊपर यहाँ पर आए हुए थे पाकिस्तान में, ये तमाम वो लोग थे। अब इनको हाजी कैंप से तमाम तर प्रोसेस इनका मुकम्मल करने के बाद इनको वापस भिजवाया जाएगा। अच्छा, इस चीज़ में एक जो फ्री हैंड पाकिस्तान ने इन तमाम अफ़गान मुहाजिरीन को दी थी, वो ये दी थी कि अप्रैल के महीने में शायद आपको याद होगा कि पाकिस्तान में जब इन्ख़ला का अमल जब मार्च में बिल्कुल इनकी मुद्दत ख़त्म हो गई थी, तो उसके बाद ये कहा था कि अगर उस थर्ड स्टेट से, थर्ड कंट्री से जहाँ वो जाने के ख्वाहिशमंद थे, वहाँ से कोई एक प्रॉपर रिस्पॉन्स आ जाता है तो फिर इनको वहाँ जाने तक इनको यहाँ पर रहने की इजाज़त दी जाएगी। लेकिन क्योंकि उन थर्ड स्टेट से किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा कि इनको वहाँ पे बुलाया जा रहा है या नहीं बुलाया जा रहा है, और अब गुज़िश्ता रोज़ जो व्हाइट हाउस के बाहर जो इंसिडेंट हुआ था, उसके बाद उन्होंने मज़ीद जो इमिग्रेशन पॉलिसी है उसमें तब्दीली की है और वो अफ़गान रेफ्यूजीज़ के लिए अब किसी भी मुल्क में ट्रैवल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है। तमाम चीज़ों की जाँच-पड़ताल के बाद और जो तमाम तर मैकेनिज़्म था, तमाम तर जो प्रोसेस था, उसको मज़ीद सख्त करने के अहकामात अब ट्रंप की जानिब से भी जारी कर दिए गए थे। तो इन तमाम चीज़ों के बाद अब पाकिस्तान में इनके रहने की जो मुद्दत है वो ऑलरेडी ख़त्म हो चुकी है। तो पाकिस्तान के पास एक जो ऑप्शन बचता है वो यही है कि अब इनको डिपोर्ट किया जाएगा। सेम एज़ वैसे ही जैसे पाकिस्तान ने तकरीबन दो 215 लोगों को ये 3-4 महीने पहले इस्लामाबाद से उनको गिरफ्तार करने के बाद उनको डिपोर्ट किया था, और उसके बाद जर्मनी का आप लोगों को मैंने बताया था कि जर्मनी की जानिब से मुख्तलिफ पॉइंट्स पर प्रेशर एक बिल्ड किया गया पाकिस्तान के ऊपर कि जी उनको वापस बुलाएं, फिर हमने उनको यहाँ जर्मनी बुलाना है। तो अब यूएनएचसीआर के अंडर ये जो असिस्टेड लोग थे, ये 3 महीने तक खुले आसमान तले, बारिश में, गर्मी में, और उसके बाद डेंगू सीज़न पीक पे चला इस्लामाबाद के अंदर। उस तमाम प्रोसेस में ये यूएनएचसीआर के अंडर थे, लेकिन ये इस पार्क में खुले आसमान तले बैठे रहे। बहुत सारे उनमें से जब मैं जाती थी तो बीमार भी होते थे, डेंगू की वजह से भी बीमार थे। बच्चे 2 ऐसे थे जो गिर गए थे तो उनके पाँव बाजू में फ्रैक्चर हो गया था। और यूएनएचसीआर का एक दफ़ा वो लोग आए थे जिसकी वीडियो आपको मेरे चैनल के ऊपर भी मिलेगी, जब इन्होंने एक प्रोटेस्ट कंडक्ट किया था। इस महीने में जब भी मेरी उनसे बात हुई तो यूएनएचसीआर का कोई भी बंदा वहाँ पर नहीं आया, उनसे कोई बात नहीं हुई, उनके किसी किस्म के कोई मुतालबात नहीं माने गए। अब जब पाकिस्तान में इंतज़ामिया ने उनके खिलाफ एक एक्शन ले लिया है, अब उनको डिपोर्ट करने की बात हो रही है, तब यूएनएचसीआर अब होश में आने के बाद वो अब ये मुतालबा कर रहा है पाकिस्तान से कि जी आप इनको पाकिस्तान में रहने की इजाज़त दें,
ان کو واپس نہ بھجوائیں، کیونکہ اگر یہ واپس جاتے ہیں تو یہ تمام وہ لوگ ہیں جس میں جرنلسٹ تھے، جس میں این جی اوز میں کام کرنے والے لوگ تھے، جس میں ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ تھے، جس میں ٹیچرز تھے، اور بہت ساری بچیاں ان میں موجود ہیں جو کہ اگر وہاں پہ جائیں گے تو وہ فردر اپنی ایجوکیشن کو کیری نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اب یہ آرگیومنٹ ایک کیا جا رہا ہے، یہ ایک ریکویسٹ اب پاکستان سے کی جا رہی کہ جی اب ان کو واپس نہ بھجوائیں، ان کو پاکستان میں رہنے کے لیے ایک پروٹیکشن ان کو ضرورت ہے، اسپیشل پروٹیکشن کی ضرورت ہے، تو ان کو پاکستان میں اب رہنے کی اجازت دی جائے۔ 3 مہینے میں یو این ایچ سی آر نے ان کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، ان کی کوئی بات نہیں سنی، ان کے کوئی مطالبات نہیں سنے۔ سیم ویسے ہی جیسے جرمنی میں جانے والے جو لوگ تھے ان کو انہوں نے نہیں بلایا، لیکن جب پاکستان نے ڈپورٹ کیا تب انہوں نے یہ کہا کہ جی ہیومن رائٹس کے اگینسٹ ہے، ان کی زندگیوں کو خطرہ ہے، وہاں پہ ان کو مار دیں گے، یہ تمام باتیں کی۔ اب ویسے ہی کام یو این ایچ سی آر کی جانب سے کیا جا رہا ہے کہ جب پاکستان نے ایکشن لیا، آپ ان کو ڈپورٹ 3 دن میں کہا تھا میں نے آپ کو کہ ان کو 3 دن میں تمام پروسیس کمپلیٹ کرنے کے بعد ان کو ڈپورٹ کیا جائے گا۔ اب جب ڈپورٹیشن قریب آ گئی ہے تو پھر اب یو این ایچ سی آر کی جانب سے یہ ایک پریشر جو ہے وہ پاکستان کے اوپر کیا جا رہا ہے کہ ان کو یہاں سے جانے نہ دیا جائے، ان کو یہاں پر روک لیا جائے۔ تو اس کے اوپر بہرحال پاکستان کا پہلے بھی ایک ہی موقف تھا کہ اب جو بھی افغان ریفیوجیز وداؤٹ اینی لیگل ڈاکیومنٹ پاکستان میں مقیم ہوں گے ان کو یہاں سے بھیجا جائے گا، اور وہی لوگ اب واپس آ سکتے ہیں، یا وہی لوگ پاکستان میں ان کو انٹر ہونے کی اجازت ہوگی جن کے پاس لیگل پروسیس ہوگا، لیگل ڈاکیومنٹس ہوگے، اور وہ لیگل ایک پروسیس کے تحت آئے گا، ویلڈ ویزا ان کے پاس ہوگا، تو وہی پاکستان میں آ سکتے ہیں۔ بہرحال ابھی تک وہ افغان ریفیوجیز حاجی کیمپ میں ان کو رکھا گیا ہے، تمام تر پروسیس کرنے کے بعد ان کو نکالا جائے گا یہاں سے۔ اور ایک لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو واقعی میں یو این ایچ سی آر کی یہ بات ٹھیک ہے، لیکن یو این ایچ سی آر اگر خود ان کے لیے کچھ کرتا ہے تو پھر ٹھیک ہے، ورنہ وہ حکومت کے اوپر یا پاکستان کے اوپر پریشر کر کے تو ان کے لیے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان نے جتنے مطالبات افغان جو طالبان رجیم ہے ان سے کیے تھے، انہوں نے کبھی بھی کوئی بھی مطالبات پہ وہ نہیں آئے۔ تو پھر پاکستان کے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ ان ریفیوجیز کو واپس بھجوائیں، تو پھر جو پاکستان کی انٹرنل جو سیکیورٹی صورتحال ہے اس میں کوئی بہتری آ سکتی ہے۔ سیکیورٹی کی بھی بات نہیں ہے اوورال، کیونکہ یہ تمام لوگ تو دہشت گرد نہیں ہیں، نہ ہی یہ لوگ یہاں پہ کوئی بہت ساری چیزوں میں انوالو ہوتے ہیں، یہ تو اپنی جانیں بچا کر خود یہاں پر آئے ہوئے ہیں۔ تو پھر اب یو این ایچ سی آر اگر خود ان کے لیے کچھ کر سکتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو پھر یہ ایک پریشر جو ہے وہ اب پاکستان کے اوپر ان کی جانب سے ایک پریشر جو ہے وہ دیا جا رہا ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی عطا کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔